बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नई दुनिया मीडिया के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान मलाइका अली हुसैन। दोस्तों, अल्लाह ताला अलीमुल हकीम है और यकीनन गैब का इल्म सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात के पास है। ये जो हम आपको आज बताने जा रहे हैं कि आपका आज का दिन कैसा रहेगा, ये सब सितारों की चाल के हिसाब से है। आज 10 दिसंबर 2022 है, तो मैं गुजारिश करती हूँ मोहतरम पीर साहिब से कि वो हमें इस हवाले से मज़ीद बताएं। जी पीर साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप अल्लाह के फजल से खैरियत से होंगे। पीर साहब, एरियस बुर्ज हमल के हवाले से बताइएगा। आप अपने मिजाज को हमा वक्त ठंडा रखने की कोशिश करें। आपकी सेहत ख़राब हो सकती है। दिमाग को ठंडा रखते हुए फ़ैसला करें और एहतियात बरतें आज के दिन कि आप किसी के साथ कोई ऐसा तकरार मत करें जिससे आपको खुदा न खास्ता नुकसान हो। दोस्तों के साथ भी, और आज के दिन आप इन्वेस्टमेंट जो करेंगे बड़ी सोच समझ के आपने इन्वेस्टमेंट करनी है। मैं आपको एडवाइस करता हूँ कि या मुजीलो या समियों का विर्द करते हुए घर से निकलें। अल्लाह आपका हामी नासिर हो। पीर साहब, टॉरस बुर्ज सोर के हवाले से बताइएगा। शादी ब्याह में जाने का प्रोग्राम हो सकता है। वहाँ पर आपको आपके कोई पुराने दोस्त मिलेंगे, कुछ ऐसे रिश्तेदार भी मिलेंगे जिनसे आपकी नाराज़गी थी। कोशिश करें कि उस नाराज़गी को ख़त्म करें। आज के दिन आप जो वकला हज़रात हैं उनके लिए आज का दिन अच्छा है। सियासतदानों के लिए कुछ दिन अच्छा नहीं है। बड़ा सोच समझ के फ़ैसला करें जो आने वाले वक्तों में मुल्क के लिए भी और आपके लिए भी बेहतर हो। स्टूडेंट्स के लिए दिन आज का अच्छा है। आज के दिन खुदा न खास्ता अपनी शरीक हयात के साथ कोई इख्तलाफ हो सकता है। कोशिश करें कि उस इख्तलाफ को घर में ही बैठ के ख़त्म किया जाए, लोगों में बात मत आए। मैं आपको एडवाइस करूँगा या रकीब हो या मुजीबों का विर्द करते हुए घर से निकलें। अल्लाह आपका हामी नासिर होगा। पीर साहब, जर्मनी बुर्ज जोजा के हवाले से बताइएगा। आज का दिन आपका बड़ा ही खूबसूरत आगाज़ हो रहा है। आज आपका कोई पुराना दोस्त आपको मिल सकता है। आपकी रुकी हुई रकम जो आपने किसी को उधार दी थी वो मिल सकती है। कोई प्रॉपर्टी से आज आपको को फ़ायदा पहुंच सकता है। और मैं आपको एडवाइस करूंगा कि आप कोशिश ये करें कि आज के दिन जो आप इन्वेस्टमेंट करें वो सोच समझ के करें, जो आपके लिए इंशाल्लाह फ़ायदेमंद होगी। बच्चों के साथ और अपनी शरीक हयात के साथ सैर सपाटे पे जाने का प्रोग्राम हो सकता है। अल्लाह करे आपके लिए बेहतर हो। मैं आपको एडवाइस करूंगा कि आप अल्लाह ताला के नाम या रज़ा को या फ़ताह का विर्द करते हुए घर से निकलें। अल्लाह आपका हामी नासिर हो। पीर साहब, कैंसर बुर्ज सरतान के हवाले से बताइएगा। ऐसे चांस ज़रूर मिल सकते हैं जो आपको कारोबारी तौर पर उभार सकते हैं। अगर आप अपने तरीक़ाकार में थोड़ी सी तब्दीली करके चांस लेते हैं तो आपको इंशाअल्लाह ताला इसमें कामयाबी हो सकती है। और दूसरा ये है कि आपको मैं आज एडवाइस करता हूँ कि आज आप जो प्रॉपर्टी ख़रीदेंगे वो बड़ा सोच समझ के ख़रीदिएगा। खुदा न खास्ता नुकसान का अंदेशा ऐसा ना हो कि आपके साथ कोई फ्रॉड हो जाए। अपने अंदर जो आपकी ज़िद है उसे आज ख़त्म करने की कोशिश करें, बेहतर होगा आपके लिए। मैं आपको एडवाइस करूंगा कि आप अल्लाह ताला के खूबसूरत नाम या मुतकब्बिर हो या खालिकों का विर्द करते हुए घर से निकलें। अल्लाह आपका हामी नासिर हो। पीर साहब, लियो बुर्ज असद के हवाले से बताइएगा। हिम्मत से अपने जो आपने कारोबार की बुनियाद डाली है उसमें थोड़ा सा हिम्मत करें। आप इस वक्त परेशान हैं और हिम्मत और इस्तिक़लाल के साथ आप अपनी चीज़ों को आगे लेकर जाएं। आपको इंशाल्लाह कामयाबी आपका मुकद्दर है। आपको मैं एडवाइस करूंगा कि रोड पे जाते हुए थोड़ा सा एहतियात करें, खुदा न खास्ता एक्सीडेंट ना हो जाए। नज़ला ज़ुकाम बुखार हो सकता है, थोड़ी सी एहतियात करें, मौसम भी ऐसा है। मैं आपको एडवाइस करूंगा कि अल्लाह ताला के खूबसूरत नाम या वकीलों या कवियों का विर्द करते हुए घर से निकलें। अल्लाह आपका हामी नासिर हो। पीर साहब, विरगो बुर्ज सुमला के हवाले से बताइएगा। करीबी अजीज़ों के तामन से आपको देरीना मोहब्बत में कामयाबी हो सकती है और आप कामयाबी से
ہمکنار ہو سکتے ہیں. آپ کا آنگن خوشیوں سے بھرا رہے گا. اپنی صحت کی طرف سے تھوڑی سی آپ کو میں ایڈوائز کروں گا کہ محتاط رہیں. ایسا کوئی فوڈ مت لیں جس سے خدا نہ خواستہ فوڈ پوائزن نہ ہو جائے. اور آپ صدقہ دے کے گھر سے نکلیں اور اپنا جنم سٹون پہنیں جس سے آپ کو پازیٹیو انرجی ملے. میں آپ کو ایڈوائز کروں گا کہ اللہ تعالیٰ کے خوبصورت نام یا ودودو یا مجیدو کا ورد کرتے ہوئے گھر سے نکلیں. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. پیر صاحب لبرا برج میزان کے حوالے سے بتائیے گا. مفت کی دولت، آج بڑی خوشخبری آپ کے لیے. مفت کی دولت ملنے کا امکان ہے مگر یہ زیادہ دن آپ کے کام نہیں آئے گی. کھانسی نزلہ زکام کی بدولت آج طبیعت ناساز ہو سکتی ہے. تھوڑا سا محتاط رہتے ہوئے اپنے آپ کو باہر نکالیں. جب آپ جائیں تو کوئی گرم کپڑا پہن کے باہر نکلیں. خدا نہ خواستہ طبیعت ناساز نہ ہو جائے آپ کی. اور میں آپ کو آج کے دن یہ بتاتا ہوں کہ آپ اللہ تعالیٰ کے فضل سے جو ہمت کر رہے ہیں اپنے کہیں موو ہونے کی یا گھر چینج کرنے کی، وہ آپ کے لیے باعث برکت ہوگا. اور آپ جو سفر کر رہے ہیں اندرون شہر یا بیرون ملک، وہ آپ کے لیے سفر وسیلہ ظفر والی بات ہوگی آپ کے ساتھ. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. میں آپ کو ایڈوائز کروں گا کہ اللہ تعالیٰ کے خوبصورت نام یا وکیلوں یا کبیوں کا ورد کرتے ہوئے گھر سے نکلیں. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. پیر صاحب اسکورپیو برج اقرب کے حوالے سے بتائیے گا. غیر شادی شدہ افراد کی منگنی یا شادی ہو سکتی ہے. یہ بفضل خدا آپ کا دامن خوشیوں سے بھرا رہے گا. آج کے دن نزدیکی جو آپ سفر کر رہے ہیں وہ شوق سے کریں. وہ سفر آپ کو خوشیاں دے گا. آج آپ کا کوئی دوست آپ کو آ کے مل سکتا ہے. جو آپ کاروبار شروع کرنے لگے ہیں وہ مجموعی طور پہ آج کے دن اللہ کے فضل سے بہتر ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. اور میں آپ کو ایڈوائز کروں گا کہ اللہ تعالیٰ کے خوبصورت نام یا وکیلوں یا کبیوں کا ورد کرتے ہوئے گھر سے نکلیں. صدقہ دیں. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہوگا. پیر صاحب سیجیٹیریس برج کوس کے حوالے سے بتائیے گا. اپنے گھریلو بجٹ بناتے ہوئے شریک حیات کو اس میں شامل کریں. اب جب بجٹ بناتے ہیں کوشش کرتے ہیں کہ آپ اکیلا ہی بجٹ بنائیں. موجودہ آمدنی کو سامنے رکھ لیں تاکہ متوازن صورتحال کا سامنا نہ کرنا پڑے. غیر متوازن صورتحال کا سامنا نہ کرنا پڑے. اس سے آپ اپنے گھریلو ماحول میں بہتری لا سکتے ہیں. آپ کا بجٹ کافی دیر سے ڈسٹرب ہے. آج کے دن اگر آپ اپنے بجٹ کو دوبارہ ریویو کرتے ہیں تو انشاءاللہ آپ کا بجٹ آنے والے دنوں میں آپ کے لیے خوشیاں لے کر آئے گا. اور دوسرا میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ آج آپ جو پراپرٹی خریدنا چاہ رہے ہیں اس میں اللہ کے فضل سے کامیابی ہوگی اور اس میں آپ کو آنے والے دنوں میں ایک اچھا منافع مل سکتا ہے. جو انویسٹمنٹ کر رہے ہیں وہ بھی آپ کے لیے اللہ کے فضل سے بہتر ہوگی. یا شہیدوں یا حقوں کا ورد کرتے ہوئے گھر سے نکلیں. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. پیر صاحب کیپریکون برج جدی کے حوالے سے بتائیے گا. جو مجھے یاد آیا، جو میں نے آپ کو سابقہ مشورے دیے تھے وہ آپ کے لیے کافی بہتر ہوئے ہیں اور آپ کی زندگی میں اللہ کے فضل سے بہتری آ رہی ہے. عیش و محبت، عشق و محبت کو معاملات میں آپ بہت جلد بازی نہ کریں. خدا نہ خواستہ نقصان ہو سکتا ہے. آپ جہاں پر شادی کرنا چاہتے ہیں یا منگنی، آج کے دن اس کے اوپر دوبارہ فیصلہ کر لیں. اللہ تعالیٰ بہتر کرے گا. آپ کو میں ایڈوائز کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے خوبصورت نام یا وکیلوں یا کبیوں کا ورد کرتے ہوئے گھر سے نکلیں. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہوگا. پیر صاحب ایکویریس برج دلوں کے حوالے سے بتائیے گا. آج آپ تنہائی پسند کریں گے مگر ایسا کرنا کسی بھی لحاظ سے آپ کے لیے فائدہ مند نہ ہوگا. لہٰذا بہتر یہی ہے کہ دوسروں سے ملیں جلیں تاکہ آپ کے تعلقات دوسروں کے ساتھ بہتر ہو سکیں. تنہائی سے باہر آئیں. اپنے اندر جو آپ نے یہ مایوسی کا خول چڑھایا ہوا ہے، مایوس نہیں ہونا. اللہ تعالیٰ کی رحمت سے ٹائم میں پرابلم آتے رہتے ہیں، وقت کے ساتھ ساتھ ٹھیک ہو جاتا ہے. اللہ فضل کرنے والا ہے. میں آپ کو ایڈوائز کروں گا کہ یا رضا کو یا فتح کا ورد کرتے ہوئے گھر سے نکلیں. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. پیر صاحب پائسس
बुर्ज हूत के हवाले से बताइएगा। आज का दिन आप अजीज़ों कारब और रिश्तेदारों से तल्लुकात में ज़िम्मेवारी और खुश असलूबी के साथ जो आपके मामलात ख़राब थे वो बहाल हो सकते हैं। आपको मैं एडवाइस करता हूँ कि जब आप नज़दीकी सफ़र करें तो अपनी गाड़ी को चेक कर लें। अगर आप शहर से बाहर भी जा रहे हैं तो अपनी गाड़ी को चेक कर लें। रास्ते में खुदा न खास्ता मुश्किल नज़र आती है, अल्लाह न करे ऐसा हो। अल्लाह ताला आपका हामी और नासिर हो। मैं आपको एडवाइस करूँगा या मुज़िलों या समियों का विर्द करते हुए घर से निकलें। अल्लाह आपका हामी और नासिर हो। बहुत शुक्रिया पीर साहब ये सब बताने के लिए। जी नाज़रीन, पीर साहब की गुफ्तगू आपने सुनी। हमारी किसी भी बात को शिर्क में शामिल मत कीजिएगा। इसी के साथ अपनी मेज़बान मलाइका अली हुसैन को दीजिए इजाज़त और हमारे अपने चैनल नई दुनिया मीडिया को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। खुदा हाफ़िज़। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह आपका हामी और नासिर हो। ज़िंदगी ने साथ दिया तो कल इंशाअल्लाह ताला आपसे इसी टाइम पर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।